बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लुइस जैक्सन का एक और आर्टिकल है जिसमें वो ये बताती हैं कि जी आप अपने आप को कैसे कैरी कर सकते हैं एक क्लास और कंपोजियर के अंदर। मतलब आप कैसे जो है एक बहुत ही पुरसकून अंदाज के अंदर और बावकार के अंदाज के अंदर जो है आप माशरे के अंदर कैसे अपने आप को एग्जिस्ट कर सकते हैं। इस पे उन्होंने हमें 10 जो है वो एडवाइसेस आप हमें दी हैं। बड़ी इम्पोर्टेंट हैं, बड़ी यूज़फुल हैं और मेरे और आपके लिए और हम तमाम तर लोगों के लिए। और आज हम उस पर जो है वो बात करने जा रहे हैं। पहली बात तो वो ये कहती हैं कि डोंट टेक एवरीथिंग एल्स पर्सनली, कि आप हर चीज़ को अपनी ज़ात के साथ, यानी कोई भी नेगेटिव की बात आप सुनते हैं देखते हैं उसको ऐसा ना करें कि आप अपनी ज़ात के साथ मुंसलिक कर दें कि जैसे शायद ये आपके बारे में कही जा रही है या शायद जैसे ये आपके बारे में किया जा रहा है। तो अगरचे बाज़ चीज़ें होती हैं कि विच आर डायरेक्टली डायरेक्टेड टूवर्ड्स अस, ले जो डायरेक्ट हमारे साथ की जा रही होती हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी नहीं भी होती। लेकिन लोग जो कह लें सेंसिटिव होने के नाते या अपने कॉम्प्लेक्सेस की वजह से, अपने ज़हनी उलझनों की वजह से उन्हें पर्सनली ले लेते हैं। वो कहती हैं कि जी दैट इज़ नॉट राइट। और दूसरी बात जो उन्होंने इन 10 बातों में से बावकार ज़िंदगी के बारे में 10 बातें जो उन्होंने की हैं, उन्होंने कहा जी दूसरी बात वो कहती हैं ट्राई टू कीप योर काम, हैं जी, ट्राई टू कीप योर एमोशंस टू चेक। वो ये कहती हैं आप अपने जो आपके जो जज्बात हैं आप उनको कंट्रोल करके रखें, हैं जी। ट्राई टू कीप योर एमोशंस इन चेक। वो ये कहती हैं ये बड़ी अहमियत की हामिल बात है, आप अपने जज्बात पे कंट्रोल करें। आप जज्बात आपको कंट्रोल ना कर रहे हों, आप जज्बात को कंट्रोल करें। ऐसा ना हो कि कुछ भी हो आप एक बड़ा ही जज्बाती रद्द अमल उसके बारे में दें। कहती हैं कितन गलत है, इंतहाई आमकाना बात है, ये काम आपने कभी नहीं करना। वो कहती हैं ट्राई टू कीप योर इमोशंस इन चेक। वो ये दूसरी बात उन्होंने कही। और तीसरी बात वो ये कहती हैं कि एक्सेप्ट अ पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड, अडॉप्ट अ पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड। एक बहुत ही मुस्बत ज़हनी रवैया जो है वो आप उसको अपनाएं, बहुत ही मुस्बत किस्म का ज़हनी रवैया अपनाएं चीज़ों के बारे में, दुनिया के बारे में, ज़िंदगी के बारे में, लोगों के बारे में, अपनी ज़ात के बारे में, अपनी फैमिली के बारे में। ये कहती हैं कि अडॉप्ट अ पॉजिटिव मेंटल एटीट्यूड, ये उनका तीसरा पॉइंट था दिया गया। और चौथे पॉइंट में वो कहती हैं फेस योर फियर्स। जो आपके कह लें खदशात हैं, जो आपको खौफ है उससे भागे नहीं। भागना सलूशन नहीं है, वो आपके सामने हमेशा रहेगा, उसको आपने फेस करना है। और फेस करने का मतलब ये नहीं है कि आप बहुत ब्लंट हो जाएं, आप बहुत ही आमकाना, बहुत जज्बाती और बहुत ही गलत किस्म का रवैया इख्तियार करें जो कतन भी दानशमंदाना ना हो, बल्कि जहानत पे और पॉजिटिविटी पे मबनी जो है आप जो है मुस्बत सोच पे और जहानत और दानशमंदी पे मबनी तरीका अपना कर आप इन्हें फेस करें। आप इनसे भागें नहीं, भागेंगे तो इन्होंने कभी भी आपका जो पीछा है वो नहीं छोड़ना। पांचवी वो बात ये कहती हैं कि रेस्पॉन्ड डिसाइसिवली। आपको जो कह लें कि जो आपने रद्दमल देना है वो फैसला कुन अंदाज के अंदर। फैसला कुन अंदाज का मतलब आप अपनी सोच के अंदर एक क्लैरिटी, एक कह लें कि बहुत ही चीज़ों को कंफ्यूज आप ना रखें और आप ख़ुद भी क्लियर हों और लोगों को भी आप एक क्लियर किस्म का जो आंसर है वो क्लियर पहले आप डेवलप करेंगे तो फिर आप देंगे ना। पहले अगर आप डेवलप नहीं कर सकेंगी तो फिर आप कैसे क्लियर रिस्पॉन्ड जो है वो आप कर सकेंगी। वो कहती हैं लुइस जैक्सन कहती हैं रिस्पॉन्ड डिसाइसिवली। ये पांचवा उन्होंने नुक्ता दिया था, पांचवा असूल दिया था 10 असूलों में से, बावकार ज़िंदगी के 10 असूलों में से पांचवा असूल ये दिया था। छठा असूल उन्होंने ये दिया था कि क्वेश्चन योर, वो कहती हैं कि जी आप क्या करें कि जी आप क्वेश्चन योर सेल्फ एंड कंसिडर इट, कंसिडर इफ़ यू आर, यू नो, इफ़ यू आर
ریزنیبل، وہ کہتی ہیں کوشچن یور سیلف اینڈ کنسیڈر اف یو آر ریزنیبل، وہ یہ کہتی ہیں اپنے آپ پہ بھی سوال کریں اور اپنے آپ کو دیکھیں کہ کیا آپ ریزنیبل ہیں، کیا آپ ریزنیبل نہیں ہیں، کیا آپ معقول رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں، کیا آپ کا رویہ معقول نہیں ہے، اور اگر خدا نخواستہ غیر معقول رویہ آپ اختیار کر چکے ہیں تو اپنے آپ کو واپس لائیں اور ریزنیبل ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ کوشچن یور سیلف اینڈ کنسیڈر اف یو آر ریزنیبل، اپنے آپ کو ریزنیبل بنائیں۔ اور ساتویں بات وہ جو کہتی ہیں ٹیک رسپانسبلٹی، کہتی ہیں کہ آپ ذمہ داری قبول کریں، جو غیر ذمہ دار آپ انسان نہیں بنیں، آپ ذمہ داری سے بھاگیں نہیں، آپ ذمہ داری کو قبول کریں، جو رسپانسبلٹی آپ کی بنتی ہے آپ اس رسپانسبلٹی کو صدقے دل سے قبول کریں اور آپ اس پہ پورا اترنے کی کوشش کریں۔ لیکن اگر کہیں پہ غلطی ہو گئی، اگر کہیں پہ کوئی کوتاہی ہو گئی تو آپ کہیں کہ جی ٹھیک ہے، آئی ایم رسپانسیبل، اس غلطی کا میں ذمہ دار ہوں۔ جہاں پہ آپ ذمہ دار ہیں وہاں پہ آپ دوسروں پہ ذمہ داری نہیں ڈالیں، آپ اپنی ذمہ داری کو قبول کریں۔ جو ذمہ داری قبول کریں گے تو پھر لوگ سمجھیں گے کہ ٹھیک ہے، بندہ بھی رسپانسیبل ہے، آئندہ بہتر انداز کے اندر کرنے کی کوشش کرے گا اور جینوئنلی کرنے کی کوشش بھی کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ جی آپ نے محض کہنے کو تو کہہ دیا لیکن آپ کے اندر کوئی چینج نہ آئی ہو۔ ٹیک رسپانسبلٹی، تو رسپانسبلٹی آپ نے لینی ہے، یہ ساتویں بات انہوں نے کہی ہے۔ اس آٹھویں بات یہ کہتی ہیں شو کمپیشن، آپ رحم دلی، ترس کھانے والے انسان بنیں۔ لیکن بیوقوف، بعض اوقات لوگ بیوقوف بن جاتے ہیں، وہ نہیں بننا، لیکن ترس کھائیں، رحم دلی ہو، آپ سخت اور پتھر دل کے انسان جو ہیں وہ آپ نہیں بنیں، کیونکہ اگر آپ سخت اور پتھر دل کے انسان بنتے ہیں آپ کبھی بھی باوقار لوگوں کی فہرست کے اندر آپ نہیں آ سکتے اور کوئی بھی آپ کو شریر نہیں کرے گا۔ اور پھر اگلی بات وہ کہتی ہے کہ بوسٹ، ٹھیک ہے، یور زین، وہ یہ کہتی ہیں جو نمبر 9 جو بات کہتی ہیں بوسٹ یور زین، یعنی آپ پرسکون رہیں، جذباتی اعتبار سے اپنے آپ کو مثبت سوچ کے ذریعے سے اپنے آپ کو، اپنے جذبات کو آپ ذرا سکون اور ٹھہراؤ جو ہے ان کے اندر آپ لے کر آئیں، تو دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ یہ وہ پوائنٹ نمبر 9 دے رہی تھی ہمیں۔ اور 10واں پوائنٹ جو انہوں نے کہا وہ کہتی ہیں لو یور سیلف، آپ اپنے آپ سے بھی محبت کریں، لو یور سیلف، ہم اپنے آپ سے محبت کریں اور اپنی سیلف کیئر کریں۔ آپ کے اندر کئی کمی ہوں گی، کئی کوتاہیاں ہوں گی، جہاں پہ دوسروں کو معاف کرنا ہے اپنی ذات کو بھی معاف کرنا سیکھیں اور لو یور سیلف، اپنے آپ سے محبت کرنا نہایت امپورٹنٹ ہے۔ ابھی یہ 10 نقطے ہیں جو باوقار زندگی کے، میں ان کی کوئک ریویژن کروں گا اس ٹائم جو ہے، بغیر ان کو ایکسپلین کیے جو ہے۔ وہ پہلی یہ کہتی ہیں کہ جی ڈونٹ ٹیک ایوری تھنگ ایلس پرسنلی، ہر چیز کو ذاتی اپنی وہ کہہ لیں کہ پرسنل آپ اس کو نہ لیں۔ اور دوسرا وہ یہ کہتی ہیں ٹرائی ٹو کیپ یور ایموشنز ان چیک، اپنے جذبات پہ کنٹرول کریں۔ اگلی بات، تھرڈ بات یہ کہتی ہیں اڈاپٹ اے پازیٹیو مینٹل ایٹیٹیوڈ، ایک مثبت ذہنی رویہ اختیار کریں۔ اور چوتھا وہ یہ کہتی ہیں فیس یور فیئرز، اپنے جو خدشات ہیں، جو خطرات ہیں ان کے بارے میں پریپیئر کریں اور فیس کریں۔ پانچواں کہتی ہیں ریسپونڈ ڈیسائسولی، آپ فیصلہ کن جواب دیں، لیکن ظاہر ہے اس کے لیے بہت پریپیریشن کی ضرورت ہوتی ہے ہر ایک چیز کے بارے میں، تب ہم اس قابل ہوتے ہیں۔ اور پھر وہ چھٹی بات یہ کہتی ہیں کوشچن یور سیلف جی اینڈ کنسیڈر اف یو آر ریزنیبل، اپنے آپ کو کوشچن کریں، سوال کریں کیا میں ریزنیبل ہوں، اور اپنے جہاں پہ آپ ریزنیبل نہیں ہیں وہاں پہ اپنے آپ کو فوری طور پہ ریزنیبل انسان بنانے کی کوشش کریں، ریزنیبل ایٹیٹیوڈ اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں۔ ساتویں وہی بات کہتی ہیں ٹیک رسپانسبلٹی، آپ ذمہ داری قبول کریں۔ اور آٹھویں جو کہتی ہیں کہ شو کمپیشن، آپ ایک رحم دل انسان بنیں، آپ سخت دل پتھر دل انسان نہ بنیں۔ نمبر 9 پہ وہ کہتی ہیں کہ بوسٹ یور زن، یعنی اپنے ذہنی طور پہ آپ پرسکون رہنے کی کوشش کریں۔ 10ویں اور آخری بات وہ کہتی ہیں لو یور سیلف۔